अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़-ए-काम, बनाना रिपब्लिक बन चुका है ये मुल्क और यहाँ कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है, कोई कानून नहीं है। जिसका दिल चाहता है वो कानून की धज्जियाँ उड़ा देता है। वो आप चाहे देख लें, पॉलिटिकल देख लें, किस तरह धांधली, नंगी धांधली चल रही है एक जानिब। और आज एक बड़ा वाक़या पेश आया कि किस तरह खातून जो है वो एक वार्डन वाले के साथ बदतमीज़ी कर रही है और किस तरह उसके सामने गाड़ी में उसको कुचलते हुए, रोंगते हुए जो है वो गाड़ी भगा करके ले जा रही है। किस तरह वो बदतमीज़ी कर रही है, वीडियो भी थोड़ी देर में आपके सामने रखता हूँ। लेकिन नाज़-ए-काम, जहाँ बात कर रहे हैं कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है, सनम जवेद के हवाले से ख़बर ले लें। आलिया हमज़ा और सनम जवेद को आपको पता है कि तोड़ने की कोशिश की जा रही है, इस वजह से उनको लाहौर से बाहर सरगोदा भी शिफ्ट कर दिया गया। तो नाज़-ए-काम, अब उनके जिस्मानी रिमांड के अंदर जो 5 मई तक जो जुडिशल रिमांड के अंदर 5 मई तक तोसी कर दिया। और इंसानी दहशतगर्दी अदालत के जज अरशद जवेद ने केस की समाअत की। और आप अंदाज़ा लगाएं कि जज सुबहान को कुछ पता नहीं है कि क्या हो रहा है। पता है, जानबूझ के ये तमाम चीज़ें कर रहे हैं और इस गेम का हिस्सा हैं। यानी कि कितनी बार इसके ऊपर आज सनम जवेद ने ख़त लिखा। वो ख़त रखने से पहले आपके सामने मैं ये आपको बता दूँ कि आलिया हमज़ा की कुछ तस्वीर है, एक दो वो मैं आपके सामने चलवा भी देता हूँ कि उनके बाजू के ऊपर निशान है, उनको मलेरिया है, उनको सख्त अजियत जो है ये दी जा रही है। हमारे शाकिर महमूद अवान साहब जो हैं वो साफ़ी, उन्होंने कहा मैं अपने व्लॉग में बताया था कि जेल में आलिया हमज़ा की सेहत तो बहुत ज़्यादा ख़राब है। आज जब वो सादे दहशतगर्दी अदालत में पेश हुई तो मलेरिया के बायस उनके जिस्म पर इन्फेक्शन के वाज़ेह असरात मौजूद है। आलिया हमज़ा का कहना है कि इन्हें हर तरह की अजियत दी जा रही है, वो बैक फुट पर नहीं जाएंगी। डटी हुई हैं, सनम जवेद भी डटी हुई हैं और आलिया हमज़ा को 20 सख्त अजियत दी जा रही है, उनको तोड़ने की कोशिश की जा रही है। ज़रा देखें उनकी बाजू के ऊपर किस तरह इन्फेक्शन के निशानात हैं। नाज़-ए-काम, आपने ये देखा और अब सनम जवेद का वो ख़त आपके सामने रख देता हूँ जिसमें आज उन्होंने एक शेर के ज़रिए भी जो है वो पैगाम दिया, मैसेज दिया। उन्होंने कहा कि नवा केस 12वीं गिरफ्तारी, 14 रोज़ा, 1 रोज़ा, 7 रोज़ा, मुसलसल 22 रोज़ का जिस्मानी रिमांड, मगर क्या फ़ायदा। अब जो अगला जुमला है वो सुनने वाला है नाज़-ए-काम। वो कहती हैं कि लीडर कल भी वही था, आज भी वही है, इमरान अहमद खान न्याजी। फिर एक शेर लिखती हैं, वो कहती हैं सता कर देख ले जालिम तेरी ताकत जहाँ तक है, हमें तो देखना ये है कि तू जालिम कहाँ तक है। कितना बड़ा उन्होंने इस शेर के अंदर पैगाम दिया है। नाज़-ए-काम, एक जानिब ये तमाम चीज़ें चल रही हैं, धांधली चल रही है, नंगी धांधली। अब इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ होता नाज़-ए-काम, इस मुल्क में कानून की बालादस्ती होती तो आज ये जो वीडियो आपके सामने रखने जा रहा हूँ इस तरह का वाक़या पेश ना होता और जुर्रत ना होती। पाकिस्तान के अंदर यकीन करें इंसान की कदर नहीं रहेगी। इंसान की कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है ना। पता है ना कि जनाब इसको उड़ा देने से, इसको मार देने से, इसको उठा लेने से, इसकी इज़्ज़त पमाल करने से पाकिस्तान में कुछ भी नहीं होता। प्रेशराइज किया जाता है और उसका पंजाबी के अंदर मोल नहीं पहनता। तो नाज़-ए-काम, ये ज़रा देखें, एक खातून बदतमीज़ी कर रही है कि ट्रैफिक वार्डन वाला उसको रोकता है ओवर स्पीडिंग के ऊपर और उसका चलान करने की कोशिश करता है। तो जनाब आगे से वो अमीर ज़ादी जो है वो रूल ऑफ लॉ किस तरह धज्जियाँ उड़ा रही है, बदतमीज़ी कर रही है, उसे कह रही है ख़बरदार बकवास मत करो, सामने से हट जाओ, जाहिल कहेगा। और उसे वो कह रही है कि तुमने बहुत कुछ किया, जबकि वो खुद कह रही है, खुद जो है वो उसको किस तरह के अलकाबात से नवाज रही है। और एक ट्रैफिक वार्डन वाले को वो किस तरह कुचलते हुए जा रही है। वो किस्मत उसकी अच्छी कि वो ट्रैफिक वार्डन वाला बचत है। ज़रा वीडियो देखें। आपको आप बता रहे थे कि आप और आपने मुझे तू कैसे कहा है? मैंने तू नहीं कहा, आपने बहुत ज्यादा कुछ कहा है। कुछ भी नहीं कहा। अपने यूनिफॉर्म की रिस्पेक्ट किया करें। नहीं कहते तो जाए अपने अकेडमी में जाकर सीखिए। जाहिल कहीं का आपको भी यूनिफॉर्म चाहिए। ये देखिए सारी दुनिया हटो सामने से, हटो। ऐसे कैसे हट। नाज़-ए-काम, आपने ये वीडियो देखी और अब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वाला जो मामला है उसके ऊपर आने से पहले ज़रा शबीर गुज्जर वाला मामला सुन लें कि मरियम नवाज़ जो शबीर गुज्जर को रगड़ा लगवा रही है। नाज़-ए-काम, शबीर गुज्जर के हवाले से उनको वो काफ़ी इनके हत्थे नहीं चढ़ा, टारगेट था शबीर गुज्जर
اور گرفتار نہیں وہ ہو سکا تھا، اور اس کے اوپر کافی غصہ تھا نون لیگیوں کو. اور میرے ذرائع سے مجھے جو خبر ملی ہے وہ یہ ہے کہ ان کو ٹارگٹ جو ہے وہ کیا جا رہا تھا. بالآخر کل ضمنی الیکشن میں وہ ہتھے چڑھا، تو اب اس کو اس کے اوپر 10 دفعات کے تحت مقدمہ درج کر دیا گیا ہے. اور اس مقدمے میں ناظرین کرام یہ جو سب انسپیکٹر ضیاء الحق ہیں تھانہ ستو قتلہ میں، ضیاء الحق کے جو سب انسپیکٹر، ان کی مدعیت میں 7 نامعلوم افراد سے مقدمہ درج کر دیا گیا. اب ذرا دیکھیں کہ ان کے اوپر جو دفعات لگائی گئی ہیں ان میں جناب رائفل چھیننے، پولیس اہلکار راحت کی وردی پھاڑنے، اقتدام قتل، پولیس پر حملہ ہونے سمیت 10 دفعات جو ہیں وہ ان پر لگائی گئی ہیں. اور ایک اور وقوع یہ بنایا گیا ہے کہ ولنشیا ٹاؤن کے قریب 2 گاڑیوں کو پولیس ناکے پر جو ہے وہ روکا گیا. گاڑیوں میں موجود 7 سے 8 افراد سوار تھے جنہوں نے پولیس پر گاڑیاں چڑھا دی، گاڑیاں بیریئرز کو جا لگی، جس سے بیریئرز ٹوٹ گئے اور مسلح افراد نے پولیس پر حملہ کر دیا. یہ ناظرین کرام آج واقعہ پیش آیا، اور اب اس کو جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک رگڑا لگایا جائے گا. ڈیفینیٹلی وہ بہت زیادہ چپتا تھا، بولتا تھا، فیمس تھا اپنے کاموں کی وجہ سے، اور نون لیگ والوں کو، اور خاص کر جس حلقے سے اس کا تعلق ہے. تو یہ ایک ناظرین کرام خبر. ناظرین کرام اب اگلی خبر کے اوپر آ جاتے ہیں، جو میاں محمد نواز شریف صاحب ملک سے فرار ہو گئے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ حال ہی میں بڑی ان کے حوالے سے خبریں چلی کہ ان کو ہاؤس ٹیسٹ کر دیا گیا ہے، ان کو بند کر دیا گیا ہے. پھر جب سعودیہ کے اندر عمرہ کرنے گئی مریم نواز اور شہباز شریف، اس وقت بھی بڑے سوالات اٹھے کہ نواز شریف کے اوپر پابندیاں لگ گئی ہیں، نواز شریف جو ہے وہ ملک سے باہر نہیں جا سکتے، جناب ان کو قید کر لیا گیا ہے. تو اب ناصر کام بالآخر وہ ملک سے جانے کے حوالے سے کامیاب ہو گئے. میاں محمد نواز شریف سے جناب اب جو کہا یہ جا رہا ہے، جو آفیشیل چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں وہ یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف جناب 5 روزہ دورے کے اوپر جو ہے وہ چین جو ہے وہ پہنچے ہیں. ناظرین کرام اب یہ خبر یہ ہے کہ جو ذرائع سے خبر معلوم ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ دورہ ان کا ذاتی نوعیت کا ہے، یعنی کہ پہلے وہ علاج جو ہے وہ لندن گئے، اب لندن کے اوپر کوئی پابندیاں لگ گئی ہیں، تو جناب اب وہ کہہ رہے ہیں جی اپنا چیک اپ کروانے وہ چین گئے ہیں. تو ذاتی نوعیت پر انہوں نے اپنی صحت کے حوالے سے کوئی چیک اپ کروانا ہے، اور اس کے بعد وہ وہاں پہ نجی جو دورہ ہے اس میں سیاسی ملاقاتیں کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ کمیونسٹ پارٹی کے رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے. اسحاق ڈار ان کے ساتھ ہوں گے، اور اس کے بعد جو ہے ناظرین کرام یہ تمام چیزیں جو ہیں اس کے ہونے کے بعد پارٹی کی سینئر قیادت نے نواز شریف کو پارٹی کی دوبارہ قیادت سنبھالنے کا مشورہ بھی دیا ہے، لیکن پارٹی کی تنظیموں کے بعد نواز شریف پارٹی کی قیادت دوبارہ سنبھال لیں گے، اور مسلم لیگ کی آئندہ کی حکمت عملی نواز شریف ہی طے کریں گے. یہ بھی تسلیاں دی جا رہی ہیں کہ جناب نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، یہ یعنی کہ خبر چلائی گئی، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کے واپسی کے چانسز جو ہیں وہ بہت کم ہے. لیکن دیکھیں کیا صورتحال ہے، کیا بنتی ہے، کیا اس حوالے سے مزید اپڈیٹس ہوں گی، واپس آتے ہیں یا نہیں آتے، یہ آنے والے 5 دن کے بعد جو ہے وہ پتہ چل جائے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.